बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। आज 24 जनवरी 2025 ईरान अमेरिका बरह रास्त जंग के ताज़ा तरीन तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हासिल हुआ हूँ कि कल रात गए जिस तरह से ईरान ने इराक, कतर और बहरीन पर अमेरिका के फौजी अड्डों को निशाना बनाया और वहाँ पर जो तबाह बर्बाद कर दिया, क्योंकि ईरानी हुकाम की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हमने कतर एयरबेस को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद कर दिया है, लेकिन कतर ने इस खबर की तरदीद की है। और इसी तरह से अमेरिका भी ये कह रहा है कि 6 मिसाइल मारे गए थे और उनमें से 5 मिसाइल को हमने इंटरसेप्ट कर लिया और एक मिसाइल जो है वो कहीं और जाकर गिरा था। तो यूं कतर एयरबेस जो है, जो अमेरिका की सबसे बड़ी एयरबेस है मिडल ईस्ट के अंदर, तो वो जनाब बच गई है। वहां पर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कोई फौजी नहीं मारा गया। तो अब गेम मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई है। किस तरह से कि एक तो सुबह सवेरे ईरान अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठा है। इस वक्त ईरान से क्या खबरें आ रही हैं और ये खबरें मैंने आपके सामने तो रखनी है, लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब कि आज रात को ईरान ने अमेरिका पर जब हमला किया, उनके मिलिट्री बेसिस पर हमला किया, तो ट्रंप ने सरेंडर कर दिया है। ट्रंप जंग बंदी का ऐलान कर रहा है। ट्रंप ये कह रहा है कि जनाब पीस होना चाहिए और अब वक्त आ चुका है अमन का। लेकिन ट्रंप का ये सरेंडर और एक और चाल, यानी कि आप अंदाजा करें कि ट्रंप सरेंडर कर रहा है या फिर वो पस से पर्दा कुछ एक ऐसी साजिश रचा रहा है जिसका भांडा अब सामने आ चुका है। और ट्रंप अब ईरान के खिलाफ क्या करने जा रहा है, कौन कौन से ईरान के मकामात को निशाना बनाया जाएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं कि आप तो जंग बंदी का ऐलान कर रहे हैं अमेरिका वाले, इसराइल वाले, लेकिन अब चीजें मजीद खतरनाक हो चुकी हैं। और फिर दूसरी अहम खबर कि पाकिस्तान में अचानक से रेड अलर्ट क्यों जारी कर दिया गया है, ये डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहली खबर कि ईरान के मशरिक वस्ता पर हमले के बाद आलमी मार्केट में तेल की कीमतें गिर गई हैं और जो तेल की कीमत है उसमें तकरीबन जो क्रूड ऑयल है उसकी कीमत में 5% कमी हुई है और तेल की कीमत $72 फी बैरल से भी नीचे आ चुकी है। और ये चीजें आपके सामने, क्योंकि जो अपना हरमस है जिसको आप स्ट्रेट ऑफ हार्मुज का नाम देते हैं, वहां से दुनिया का 20% तेल गुजरता है और मशरिक वस्ता दुनिया का सबसे ज्यादा तेल प्रोड्यूसिंग कंट्री या ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है। तो लिहाजा जब वहां पर जंगें छिड़ती हैं तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट जो है वो दुनिया की मैशत के ऊपर भी पड़ता है और लिहाजा अब तेल की कीमतें जो हैं वो गिरना शुरू हो चुकी हैं। चलें, ये एक चीज, सारी चीजें तो आपके सामने थी। अब जो कतर के ऊपर हमला हुआ उस पर मसम्मतें जा रही हैं, उस पर सऊदी अरब भी मसम्मत कर रहा है, उस पर तुर्की भी मसम्मत कर रहा है, उस पर यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो है वो भी मसम्मत कर रहा है। अब सऊदी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से कतर में अमरीकी फौजी अड्डों पर ईरान का हमला, उसकी उन्होंने मसम्मत कर दी। तफसीलात के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान की जानिब से कतर के खिलाफ शुरू की गई जारियत की सख्त मसम्मत करते हैं। ईरान का कतर पर हमला अच्छी हमसायगी और रसूलों के खिलाफ सरीहन वर्जी है, यह नाकाबिल कबूल है और किसी भी सूरत इसे जायज़ करार नहीं दिया जा सकता है। और जबकि कतर के वज़ीर दिफा ने कहा कि दिफाई निज़ाम ने अमरीकी फौजी अड्डे पर मिसाइल हमले को रोक दिया है। अब सऊदी अरब उसकी जो है वो मजम्मत करता है, लेकिन अब जब मैं आपको बता रहा हूँ कि सुबह सवेरे ईरान अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठा है, तो ये क्या खबर है। देखिए, आयतुल्लाह खामनेई इनका मेन टारगेट थे, इसका रजीम चेंज ऑपरेशन करना हो या इनको रास्ते से हटाना हो। अलल ऐलान डोनाल्ड ट्रंप भी उसका ऐलान कर रहे थे, नेतन्याहू भी कह रहे थे कि हमने इनको रास्ते से हटाना है। तो अल्लाह हक है, सच का खुदा है। और जब ईरान ने अमेरिका के ऊपर हमले किए तो फिर आयतुल्लाह खामनेई ने ट्वीट किया एक्स के ऊपर, साहब का जो ट्विटर है उस पर उन्होंने इजा कनाबुदु व इजा कनस्ताइन अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ये पोस्ट की है। तो लिहाजा जो ईरान है उसने दो बड़ी सुपर पावर्स यानी कि इसराइल और अमेरिका जो है उसकी मंजीर ठोक के रख दी। और ईरान ने, अगर ये जंग खत्म हो गई है, अल्लाह करे खत्म हो जाए, तो आयतुल्लाह खामनेई ने ये ट्वीट की है। तो लिहाजा ये ईरान की जीत का जो है वाज़िह तौर पर पैगाम देता है कि ईरान जो है वो अब मुकम्मल तौर पर जीत के करीब नहीं बल्कि जीत चुका है। अब दूसरी जानिब जो खबरें आ रही हैं, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ट्रंप ने क्या सरेंडर कर दिया है या फिर इस सरेंडर के पीछे एक बहुत बड़ी चाल उनके पीछे छुपी हुई है। इसराइली मीडिया और फिर जो अमेरिकन मीडिया है उस पर क्या रिपोर्ट करता है, न्यूयॉर्क टाइम्स, वो कहता है कि ट्रंप का ईरान पर हमले का जवाब देने का कोई इरादा नहीं है। लिहाजा सऊदी अरब, मिस्र, तुर्की, मुत्तहदा अरब अमारात, कुवैत सभी ने कतर में अमरीकी अड्डे पर ईरान के बिला इश्तियाल हमले की मजम्मत भी की है। और लिहाजा डोनाल्ड ट्रंप ने यह ट्वीट भी किया, कंग्रेचुलेशंस वर्ल्ड, इट्स टाइम फॉर पीस। दुनिया को वो मुबारकबाद दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब अमन का वक्त है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आई वुड लाइक टू थैंक द हाईली रिस्पेक्टेड अमीर ऑफ कतर
for all that he has done in seeking peace for the region. یعنی کہ وہ قطر کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ آپ نے خطے میں امن کے لیے بہت کوششیں کی، اور انہوں نے کہا کہ جو ایران نے ہماری ایئر بیس پر حملہ کیا ہے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں کوئی امریکن نہیں مارا گیا، نہ کوئی شہید ہوا ہے، اور ویری امپورٹنٹلی کہ یہاں پر نہ کوئی مرا ہے اور نہ ہی کوئی قطری پر اس حوالے سے کوئی حملہ ہوا ہے. تھینک یو فار یور اٹینشن ٹو دس میٹر. اب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ ٹویٹ کر دیا ایران کے حملے کے بعد. وہ کہہ رہے تھے، پینٹاگون والے کہہ رہے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا تھا کہ اگر ایران نے جواب بھی دیا تو ہم تو تہس نہس کر دیں گے، ہم تو ایران کو ختم کر دیں گے. تو وہیں پر دوسری جانب آپ نے تو ایرانی فوجی تنصیبات جو ان کے نیوکلیر پلانٹس ہیں ان کو بھی ختم کرنا تھا. امریکہ کے P2 بمبر سیارے جو ہیں وہ ناکام ہو گئے. تو اب ایسا کیا بنا کہ ایران کے اس حملے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی سرنڈر کر دیا، اور اسرائیلی وزیر اعظم جو ہے اور اسرائیلی میڈیا وہ کیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیل چند دنوں میں ایران کے خلاف جنگ ختم کرنے کو تیار ہو چکا ہے. اسرائیلی میڈیا نے انتہائی معتبر سیکورٹی حکام کے حوالے سے خبر جاری کی ہے کہ اسرائیل جنگ ختم کرنے کو تیار ہے، اور اسرائیلی میڈیا کا یہ بھی کہنا ہے کہ اسرائیلی فوجی ترجمان نے ایران جنگ ختم کرنے پر نہ ہاں کی ہے اور نہ ہی انکار کیا ہے. لہٰذا یہ کا معاملہ ہے کہ ایران جو ہے اسرائیل جو ہے وہ ایران کے ساتھ جنگ ختم کرنے پر آمادہ ہو چکا ہے. تو لہٰذا میں آپ کو اس حوالے سے خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ ذرا کلیش رپورٹ کی یہ ٹویٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ IDF ایشوز اے نیو ایویکویشن نوٹس ٹو تہران ریزیڈنٹس. ایک طرف تو آپ نے تہران کو تباہ و برباد کر دیا. اب جو اسرائیل کی ڈیفنس فورس ہے IDF جس کو آپ کہتے ہیں، انہوں نے ایک بار پھر سے تہران کی شہریوں کو یہ نوٹس دیا کہ فوری طور پر یہ شہر جو ہے وہ خالی کر. اب آپ یوں کہ کر رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ ہم نے جنگ ختم کر دی ہے، اور اسرائیل بھی کہتا ہے کہ ہم جنگ ختم کرنے کو تیار ہیں، لیکن جو اسرائیل کی ڈیفنس فورس ہے وہ کیوں ایویکویشن نوٹس جاری کر رہی ہے؟ اب اس کا واضح مطلب طور پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اتنی آسانی سے جنگ ختم نہیں کریں گے. وہ بلکہ ایک اور چال چل رہے ہیں کہ وہ ایران کو ٹھنڈا کر رہے ہیں، اور ایران کو ٹھنڈا کر کے بالکل ان کو ایزی کر کے ان کی فورسز کو پیچھے ہٹا کر، ان کے فوج کو پیچھے ہٹا کر ایران خفیہ طور پر جو ان کے اصل اٹامک پلانٹ ہے جہاں پر جو ہے وہ ریئلی یعنی کہ آپ ایسا دیکھیں کہ جہاں پر واقعتاً ایران اپنا نیوکلیر جوہری پروگرام تیار کر رہا ہے، یہ ان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، اور امریکہ اس پر حملہ کرے گا، اور اس وقت حملہ کرے گا جب ایران کی مکمل طور پر وہ اٹینشن ڈائیورٹ کر چکے ہوں گے. تو اس پوائنٹ پر آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ چیزیں بہت ہی زیادہ خطرناک ہو چکی ہیں، اور اب خفیہ طور پر امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر سٹرائکس کرنے جا رہا ہے. اب پاکستان کے حوالے سے خبر دینا چاہتا ہوں کہ جناب پاکستان نے قطر، بحرین، کویت اور دبئی کے لیے اپنی پروازیں منسوخ کر دی ہیں، کیونکہ صورتحال بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے، اور مڈل ایسٹ کے اندر بھی جو فضائی آپریشن ہے وہ ابھی تک معطل ہے. اور شہباز شریف صاحب نے رات کے سعودی عرب سے بھی گفتگو کی ہے، اور ان کے جو سفیر ہیں نواب بن سعید المالکی سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا، اور اس حوالے سے جو ایران نے قطر پر فوجی اڈے پر حملہ کیا ہے اس پر انہوں نے شدید تشویش کا اظہار کیا ہے. یہ ہمارے پاکستان کی سٹیٹمنٹ ہے. اور پھر قطری سفیر سے بھی انہوں نے گفتگو کی ہے، اور قطری سفیر کے حوالے سے انہوں نے شدید تشویش کا اظہار بھی کیا. انہوں نے کہا کہ ہم قطر کی حکومت اور عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں. اب یہ ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں تو آپ ان کو خراب نہیں کر سکتے. تو ڈپلومیٹکلی لینگویج کے اندر شہباز شریف نے یہ شدید تشویش کا اظہار کیا، اور ان کے جو سعودی عرب کے سفیر ہیں اور جو قطر کے سفیر ہیں ان سے ان کا یہ رابطہ ہوا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ پاکستان اپنی ایئر اسپیس جو بند کر رہا ہے مڈل ایسٹ کے لیے، اور ہماری جو جہاز ہیں، جو ہماری پروازیں ہیں وہ مڈل ایسٹ جو ہیں وہ ٹریول نہیں کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ تو خرابی ہے کہ جس کی وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے. اور پھر آپ اندازہ کریں کہ کس طرح سے ٹرمپ اور نیتن یاہو ایران کو ٹھنڈا کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اور وہیں پر جو اسرائیل کی ڈیفنس فورس ہے وہ تہران میں شہریوں کو یہ ایویکویشن نوٹس جاری کر رہی ہے. تو اس کا مطلب اب یہ ہے کہ اب یہ اصل ایٹمی حملہ امریکہ اور اسرائیل مل کر خفیہ طور پر ایران کی اٹینشن ڈائیورٹ کر کے اب یہ ایران کے اوپر کرنے جا رہے ہیں. تو اصل جنگ اب شروع ہوئی ہے. تو آپ نے جاگتے رہنا ہے، اور آپ نے ایک ٹریپ میں نہیں آنا کہ کہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے جناب یہ گھٹنے ٹیک دیے ہیں یا جناب وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں. یہ کچھ بڑا کرنے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لیے اپنے لازمی حل رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.